बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम। आप देख रहे हैं SVFN न्यूज़ और मैं हूं मोहम्मद साकिब मलखानी। बुलेटिन के आगाज में सबसे पहले खबर लोधरा से, जहां पर RPO मुल्तान मोइन मसूद की हिदायत पर जिला भर में जराइम पेशा अनासर के खिलाफ क्रैकडाउन जारी है। 24 घंटों में मुख्तलिफ कार्रवाइयों के दौरान 5 मुकदमात दर्ज करके 5 मुलजमान को गिरफ्तार कर लिया। तर्जुमान पुलिस के मुताबिक कार्रवाई के दौरान 2 इश्तिहारी मुजरिमान, 1 अदालती मफरूर और 1 टारगेट ऑफेंडर भी गिरफ्तार कर लिया गया। गिरफ्तार मुलजमान से 640 ग्राम चर्स, 23 लीटर कच्ची शराब, 1 पिस्टल और 2 गोलियां भी बरामद कर ली गई हैं। फिरोजवाला में DPO शेखुपुरा नवीद इरशाद की हिदायत पर थाना फैक्ट्री एरिया पुलिस की मंशियात फरोशों के खिलाफ बड़ी कार्रवाई। SP फिरोजवाला की सरबराही में SHO थाना फैक्ट्री एरिया सलीम अख्तर नियाजी ने मुखबर की इत्तला पर मंशियात फरोशों के खिलाफ कार्रवाई करते हुए मंशियात फरोश को मंशियात सप्लाई करते हुए गिरफ्तार कर लिया। मंशियात फरोश इलाका गैर से मंशियात लाकर शेखुपुरा के अलावा पंजाब के मुख्तलिफ अजला में भी सप्लाई करता था। मुल्तान से खबर है, जहां खातून मुहसिब पंजाब नबीला हाकिम खान का रीजनल ऑफिस मुल्तान का दौरा। खातून मुहसिब दफ्तर में सहूलियात का जायजा लिया। बहाउद्दीन तकरीर यूनिवर्सिटी शोबा कानून में सेमिनार से खिताब किया। काम की जगह खवातीन की हिरासगी, विरासती जायदाद में हक तलफी के कानून पर इज़हार ख्याल किया। कमिश्नर मुल्तान इशफाक अहमद चौधरी, विफाकी मुहतसिब के एडवाइजर महमूद जावेद भट्टी भी मौजूद थे। सेक्रेटरी जंगलात सरफराज मक्सी और साउथ पंजाब के दीगर महकमों के सेक्रेटरीज भी मौजूद थे। मंजराबाद से खबर है, जहां थाना घमनपुर की हदूद में बच्चे से ज्यादती का मामला है। DPO मोहम्मद ईसा खान का फौरी नोटिस। बहावल नगर में मुतासरा बच्चे के वालिद की मुद्दत में मुकदमा दर्ज कर लिया गया। जबकि तर्जुमान पुलिस के मुताबिक वकूए में मुलव्विस मुल्जिम मोहम्मद मुबशिर को पुलिस ने कलील वक्त में गिरफ्तार कर लिया और डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर मोहम्मद ईसा खान का कहना था कि मुतासरा बच्चे के साथ इंसाफ के तकाजे पूरे किए जाएंगे और मुल्जिमान को कानून के मुताबिक सजा दिलवाई जाएगी। नरोवाल में जराइम पेशा अफराद पुलिस की गिरफ्त से बाहर हो गए। नौसरबाज खवातीन ने सोने का कारोबार करने वाले ताजिर से लाखों रुपए मालियत का सोना हथियार लिया। नरोवाल में नौसरबाज खवातीन का गिरोह सरगर्म होने का कारोबार करने वाले ताजिर को लाखों का चूना लगा दिया गया। वाकया कस्बा अड्डा सिराज में गुज़िश्ता रोज ज्वेलरी शॉप पर पेश आया। 2 खवातीन अपने बच्चों के हमरा ज्वेलरी शॉप में दाखिल हुई और कानून में डालने वाली बालियां पसंद की। ज्वेलरी शॉप में नौसरबाज करने वाली खवातीन की CCTV फुटेज भी मंजर-ए-आम पर आ गई है। नरोवाल से खबर है, जहां आवाम की बेबसी का तसलसल अब भी बरकरार है। सिर्फ जिंदा लोग ही नहीं, मरने वालों की मैयतें भी गंदे पानी और कीचड़ से गुजारनी पड़ रही हैं। कब्रिस्तान और जनाजागाह की तरफ जाने वाला रास्ता दरियाए रावी का मंजर पेश करने लगा, मगर मकामी और सियासी क़यादत की बेहिस्सी खत्म होने का नाम ही नहीं ले रही। मौत और कब्र से बिल्कुल बेखबर मकामी सियासतदानों की बेहिस्सी उरूज पर है। मकामी लोगों को अपने प्यारों को कब्रिस्तान तक पहुंचाना इंतहाई मुश्किल और तकलीफ दे अमल बन चुका है। DPO ऑफिस लोधरा में रोजाना की बुनियाद पर खुली कचहरी का इनेकाद किया गया। कायम मकाम DPO राव मोहम्मद नईम शाहिद ने शहरियों की फर्दन शिकायत सुनी। शहरियों की तदरसी और शिकायत के हवाले से मौका पर मुनासिब अहकाम जारी किए गए। इंचार्ज कंप्लेन सेल को शहरियों के मसाइल के हल का मुकर्रर वक्त पर फीडबैक लेने का हुक्म। इस मौका पर DPO का कहना था कि हमारा मकसद अवाम की खिदमत और कानून की बालादस्ती को यकीनी बनाना है। अवाम अमन अमान के क़याम के लिए पुलिस के दस्ते रास्त बने और अवलीन तरजीह अवाम को इंसाफ की फराहमी है। खबरें और भी हैं, आप तक पहुंचाएंगे। इस शॉर्ट ब्रेक के बाद हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक। खबर है, खानेवाल के नवाही इलाके थाना कच्चा खूह की हदूद के रिहायशी डिस्ट्रिक्ट प्रेस क्लब में इकरा बीबी को अगवा करने वाले मुलजमान के खिलाफ सरापा एहतजाज बन गए। मारूफा बीबी और उसका खामद और रिश्तेदार 3 माह कबल होने वाली इकरा बीबी की बाजियाबी के लिए DPO खानेवाल से मुतालबा कर रहे हैं। इलाके थाना कच्चा खूह की हदूद के रिहायशी हाकिम अली और इसकी बीवी मारूफा बीबी की बेटी 3 माह कबल अगवा होने वाली बेटी इकरा बीबी को अगवा करने वाले मुलजमान के खिलाफ सरापा एहतजाज बन गए।
اغوا ہونے والی اقرا بی بی کے والدین نے مبینہ طور پر الزام لگایا ہے کہ ہماری بیٹی کو اللہ دتا حسن زاہد اور مریدہ بی بی نے اغوا کیا۔ اقرا بی بی کے والدین کا کہنا ہے کہ ہماری بیٹی نے ہمیں خط بھیجا ہے، اس میں لکھا ہے کہ میرے ساتھ اغوا کار ظلم کے پہاڑ توڑ رہے ہیں۔ اغوا ہونے والی اقرا بی بی کے والدین کا مزید کہنا تھا کہ ایف آئی آر کے اندراج ہونے کے باوجود ایک ملزم کو گرفتار کیا، لیکن پولیس بچی کو بازیاب نہیں کروا رہی اور باقی ملزمان کو بھی گرفتار نہیں کر رہی۔ اقرا بی بی کے والدین نے آر پی او ملتان، ڈی پی او خانیوال نئی مزید سندھو سے اقرا بی بی کی بازیابی کا مطالبہ کیا ہے۔ کیمرامین ٹیم کے ہمراہ کیسر چودھری، وینس نیوز، خانیوال۔ موسم کی تبدیلی کے ساتھ ہی موسمی بیماریوں، فلو، نمونیا اور سانس کے امراض میں اضافہ ہونے لگا۔ مزید جانتے ہیں اس وقت تحصیل ہیڈ کوارٹر اسپتال حاصل پور میں موجود چائلڈ اسپیشلسٹ ڈاکٹر کے ساتھ ہمارے نمائندے سے انور الحق بخاری سے۔ جی انور الحق بتائیے گا۔ پڑھنے سے بچے مختلف امراض میں مبتلا ہونے لگے۔ میں اس وقت موجود ہوں تحصیل ہیڈ کوارٹر ہسپتال حاصل پور میں، اور میرے ساتھ ڈاکٹر شاہ زیب چائلڈ اسپیشلسٹ موجود ہیں۔ جانتے ہیں ان سے کہ وہ اس حوالے سے کیا کہنا چاہیں گے۔ السلام علیکم جی، میرا نام ڈاکٹر شاذب ہے اور بچوں کا ڈاکٹر ہوں میں۔ تو سردی کے حوالے سے جو ٹھیک ہے انوار، آپ کا بہت صفائی شکریہ، کا خیال کرتے ہیں۔ رکھیں، سردی سے بچیں، بچوں کو زیادہ گرم کپڑے پہنا کے رکھیں، ہر وقت بچوں کے ہائیڈریشن سٹیٹس اچھا رکھیں۔ عام طور پہ بچے پانی نہیں پیتے، ان کو پانی پلائیں، بار بار نیم گرم پانی پلائیں۔ تو یہ وہ چیزیں ہیں جو کر کے ہم لوگ بیماریوں سے بچ سکتے ہیں۔ باقی اگر بچے کو فلو، کھانسی، نزلہ، زکام یہ ہوتا ہے، تھوڑا سا سانس خراب ہوتا ہے، تو جلد از جلد اپنے قریبی ڈاکٹر یا ہسپتال میں لے کے آئیں اس کا، تاکہ فوراً علاج شروع کیا جا سکے۔ بالکل، جیسا کہ ہم نے چائلڈ اسپیشلسٹ ڈاکٹر شاہ زیب سے جانا، تو ان کا یہی کہنا ہے کہ خاص طور پر گھروں میں صفائی کا خیال رکھیں۔ اگر کسی بچے کو نزلہ، فلو، زکام ہو جاتا ہے تو قریبی ڈاکٹر سے رابطہ کریں، اور سردیوں کا موسم ہے، گرم کپڑے اور موٹے کپڑے پہنائیں۔ جی انوار، آپ کا بہت شکریہ، تفصیل اپڈیٹ کر رہے تھے۔ رخ کرتے ہیں فیصل آباد کا، جہاں پر سینئر رہنما پاکستان مسلم لیگ نون اور سابق ایم پی اے ملک ظہیر اقبال نے پاکستان کی عوام کو اپنے پیغام میں خوشخبری دی اور کہا کہ میاں نواز شریف اگلے مہینے وطن واپس آ رہے ہیں اور اس الیکشن میں سب کو ہماری برتری واضح نظر آئے گی۔ انہوں نے مزید کیا کہا، جانتے ہیں سلمان لقمان سے۔ سلمان لقمان، کیا تفصیلات ہیں؟ بات کریں گے سر، ہمارے دیکھنے والے ناظرین کو بتائے گا کہ میاں صاحب کب تک ملک واپس آ رہے ہیں اور کیا تیاریاں چل رہی ہیں؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ پہلے تو میں آپ کو خوشخبری دوں اپنے پاکستان مسلم لیگ نون کے تمام شہریوں کو کہ میاں محمد نواز شریف صاحب اگلے مہینے انشاءاللہ پاکستان تشریف لا رہے ہیں، اور محترمہ مریم نواز شریف صاحبہ اگلے ہفتے تشریف لا رہی ہیں۔ اور رات یہ خبر جو ہے گورنر، آنریبل گورنر پنجاب صاحب، انہوں نے بھی اپنے بیان میں یہ فرمایا ہے کہ میں خود ایئرپورٹ جاؤں گا اور قائد میاں محمد نواز شریف صاحب کا استقبال کروں گا، اور قوم پوری انشاءاللہ تیاری میں ہے، اور دیکھے گا کہ بڑا تاریخی اور فقید المثال استقبال ہوگا قائد میاں محمد نواز شریف صاحب کا۔ اچھا سر، الیکشن کی تیاری آپ کیسے کر رہے ہیں، کیونکہ الیکشن بھی قریب ہے، کمپین کا سلسلہ بھی جاری ہے؟ بس الیکشن کمپین تو ہمارا تو جس دن ہم الیکشن کنٹیسٹ کرتے ہیں، الیکشن ہوتا ہے، جیسے 2018 میں الیکشن ہوا 25 جولائی کو، تو 26 جولائی سے ہی ہماری کمپین شروع ہو گئی تھی، اور الحمدللہ ہم نے پورے 4 سال اپنے دوستوں کو، اپنے بزرگوں کو، اپنے بھائیوں کو اکیلا نہیں چھوڑا، ان کے خوشی غمی میں ہم شریک ہوتے رہ گئے ہیں، اور الحمدللہ ہمارا ضمیر مطمئن ہے، کوئی انتقامی کارروائی بھی نہیں ہوئی، کوئی اس طرح کی کوئی واقعہ پیش نہیں ہوا، اور ہم نے لوگوں کی خدمت کی ہے اللہ کی رضا کو سمجھتے ہوئے، اور الحمدللہ انشاءاللہ ہمارا ضمیر مطمئن ہے، اور پاکستان مسلم لیگ نون آپ دیکھیے گا کہ 2 اکثریت سے انشاءاللہ پنجاب میں واپس آئے گی۔ بہت شکریہ جی۔ ملک ظہیر اقبال جنرل صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے، رہنما ہے مسلم لیگ نون۔ ان کا کہنا تھا کہ میاں محمد نواز شریف صاحب جو ہے اگلے مہینے جو ہے وطن واپس آ رہے ہیں، اور میڈم مریم نواز صاحبہ بھی جو ہے اسی ہفتے، جو آنے والا ہفتہ ہے، اس میں وطن واپس آ جائیں گی۔ ان کا کہنا تھا ان کے آنے کے بعد یہاں پہ ان کا استقبال کیا جائے گا، اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے ہمارے جتنے بھی لیڈران ہیں، رہنما ہیں، وہ جا کر ان کا استقبال کریں گے، اور تمام تر معاملات بہتر ہوں گے۔ اور انتخابات کے حوالے سے انہوں نے بات کرتے ہوئے کہا کہ پاکستان مسلم لیگ نون اس مرتبہ پنجاب میں بھاری اکثریت سے کامیابی حاصل کرے گی۔ جی
सलमान लुकमान, आपका बहुत शुक्रिया अपडेट करने के लिए। खबर शामिल करते हैं मुल्तान से, जहां मुल्क में जारी महंगाई की वजह से मजदूर तबका बेहद मुतासिर है। मजदूर तबके को 2 वक्त की रोटी के भी लाले पड़ गए हैं। मजदूरों का हुकूमत से महंगाई कम करने का मुतालबा। मजीद जानते हैं नुमाइंदा वीनस अरसलान अली से। अरसलान, बताइएगा। जी बिल्कुल, मैं इस वक्त मौजूद हूँ 6 नंबर चौक पर, जहाँ पर मज़दूर कसीर तादाद में खड़े हैं और रोज़ी के इंतज़ार में खड़े हैं कि यहाँ पर कोई आए और हम मज़दूरी करके अपनी रोज़ी कमाकर घर लेकर जा सकें। आटा, चीनी, घी इतना महंगा हो गया कि इन मज़दूरों के लिए ये लेकर घर जाना बहुत मुश्किल हो गया। हमारे साथ मज़दूर मौजूद भी हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। बताइएगा, यहाँ पर दिहाड़ी लगती है आसानी से? कोई ना नहीं लगती है। गाहक आंदा तो 100 बंदा पै वैंदा, वो एक बंदे बड़ा मुश्किल लै वैंदा है। सारा दिन काम करा के ना शाम को आते पैसे ही ना मंगे, इवें चला बने। हम कोई देता है ठेकेदार, कोई नहीं देता। जो हुकूमत से हमारी इल्तिजा है, ये अपील है, अल्लाह के हुक्म से जो कोई पैकेज ऐसा निकालें जो गरीबों का काम हो जाए, जो शाम को सुखी से अपने बच्चों को रोटी खिला सकें। ये हम हुकूमत से हमारी है ना रिक्वेस्ट है भाई, हमारा जो है ना ये अपील सुनी जाए। ये हुकूमत से हमारी अपील है, ये सुनी जाए। ये जो दूसरी इधर उधर जाके कहते हैं हमने ये किया वो किया, हमने मजदूरों के लिए फलाना काम किया, ढींग किया, हमारे पास कुछ भी नहीं आता। हम सुबह से आते हैं, शाम तक यहाँ खड़े रहते हैं। शाम को जब घर जाते हैं, हमारे बच्चे रोते हुए हमारे पास आते हैं, कहते हैं अब्बा पैसे दो, हमारी जेब में कुछ होता नहीं, हम क्या देंगे। बिल्कुल, यहाँ पर मज़दूरों से बात की तो मज़दूरों का यही कहना था कि हुकूमत को चाहिए कि हमारे बारे में भी सोचें। हम गरीब तबका है, आटा, चीनी, घी इतना महंगा हो गया है कि हम वो नहीं ख़रीद पाते। हमारी जो दिहाड़ी है वो बहुत कम है। हम क्या घर लेकर जाएँ, बच्चों को हम क्या खिलाएँ? इसके हमारे बारे में भी हुकूमत को चाहिए कि हमारे बारे में भी सोचा जाए। जी अरसलान, आपका बहुत शुक्रिया। चित्राल के दोनों अजला में इंसदाद पोलियो मुहिम का आगाज हो चुका, जिसमें महकमा सेहत के एहलकार शदीद सर्दी के बावजूद बर्फपोश रास्तों पर चलकर बच्चों को पोलियो के कतरे पिलाने के साथ साथ उनको विटामिन ए के कैप्सूल भी खिलाते हैं, ताकि उन बच्चों को उम्र भर की मजदूरी से बचाया जा सके। तफसीलात गुलहमात फारूकी की इस रिपोर्ट में। चित्राल में इंसदाद पोलियो मुहिम का आगाज हो चुका है, जो 5 दिन तक जारी रहेगा। तहम बाज़ ऐसे इलाके जहां शदीद बर्फबारी हो चुके हैं, उन इलाकों में अभी ये मुहिम जारी नहीं रहेगा। पोलियो मुहिम में 5 साल से कम उम्र के बच्चों को पोलियो के कतरे पिलाने के साथ साथ उनको विटामिन ए की कैप्सूल भी दी जाती है। डिस्ट्रिक्ट हेल्थ ऑफिसर चित्राल डॉक्टर फयाज रूमी के मुताबिक हालिया मुहिम में उनका हदफ 40,000 बच्चे हैं। इस मकसद के लिए 25 फिक्स सेंटर कायम किए गए हैं, जबकि 308 मोबाइल टीमें इसमें हिस्सा ले रहे हैं। इसके अलावा 14 ट्रांजिट पॉइंट और 8 रोमिंग टीमें भी बच्चों को पोलियो के कतरे पिलाएंगे। मेरा जो पैगाम है पेरेंट्स को और माँ बाप को ये है कि पोलियो के 2 कतरे जो है ये अपने बच्चों को पिलाएं, क्योंकि पोलियो ऐसी बीमारी है जिसका कोई इलाज नहीं है। ठीक है, उसके लिए हमारी जो रिकमेंडेड जो वो है वो पोलियो वैक्सीन ही है। उसी के ज़रिए हम अपने बच्चों को पूरी ज़िंदगी की माजूरी से हम उनको बचा सकते हैं। डिस्ट्रिक्ट कोऑर्डिनेटर एलएचडब्ल्यू प्रोग्राम डॉक्टर जियाउल्लाह खान के मुताबिक पोलियो के 2 कतरे बच्चों के लिए नहायत जरूरी है, ताकि उनको उम्र भर मजदूरी से बचाया जा सके। तो अपने बच्चों को कम से कम पोलियो पिलाए, वरना वो जिंदगी भर उनके बच्चे उनके सामने जो है ना पड़े रोते रहेंगे और वो अपने उनको अफसोस होता रहेगा। सर, पोलियो की टीमें बर्फपोश रास्तों पर चलकर घर घर दस्तक देकर उन बच्चों को पोलियो के कतरे पिलाते हैं, ताकि उनको उम्र भर के लिए मजदूरी से बचाया जा सके। इस मौके पर खवातीन ने भी मीडिया से बातचीत कर ली। हम बच्चों को पोलियो के ड्रॉप पिला रहे हैं, बच्चों के लिए बहुत ज़रूरी है। अगर हम हर महीने अगर ये पोलियो मुहिम शुरू हो गया, हम अपने बच्चों को 2 कतरे नहीं पिलाएंगे तो ये बच्चे उम्र भर के लिए माजूर हो जाएंगे। खबर है मुल्तान से, जहां शहर भर में आटे की बिलातातुल फराहमी के लिए हुकूमत का इक़दामात कर रही है और जो फ्लोर मिल्स आटे की खुर्द बुर्द में मुलव्विस हैं, उनके खिलाफ कार्रवाई के बारे में बात करते हुए डिप्टी फूड कंट्रोलर उमैर सगीर ने क्या कहा, जानते हैं नुमाइंदा जरनाज गुल से। जरनाज, बताइएगा। ये डीएफसी मौजूद है, इनसे पूछते हैं कि आटे की बिलातातुल फराहमी के लिए इनके क्या इक़दाम हैं। जी सर, क्या कहेंगे आप? जी मैडम, आटे की बिलातातुल फराहमी के लिए हमने ट्रैकिंग पॉइंट्स और सेल पॉइंट्स जो हैं वो मुल्तान डिस्ट्रिक्ट में फैला दिए हैं। तकरीबन पूरे मुल्तान डिस्ट्रिक्ट में जो तीनों तहसीलों को कवर करता है 60 के करीब ट्रैकिंग पॉइंट्स हैं, जहाँ पे डेली बेस के ऊपर हम 13,000 प्लस थैला, 30,000 से ज़्यादा थैला
وہ پرووائڈ کر رہے ہیں، اور جو کنٹرول ریٹ کے اوپر لوگوں کو سارا دن اویلیبل ہوتا ہے. اس کے علاوہ تقریباً 400 سے 500 شاپس کے اوپر بھی ہم آٹا ڈیلی کی بیس پہ پرووائڈ کر رہے ہیں، اور کنٹرول ریٹ کے اوپر فلور مل سے پوری گرائنڈنگ کروا کے انشور کرتے ہیں کہ تمام جو ہیں گورنمنٹ کی سبسڈی وہ عام جنرل پبلک تک پہنچے. اچھا سر، جو ملیں آٹے کی خرد برد میں ملوث ہیں اس کے خلاف کیا کارروائی کی جا رہی ہے؟ کیا اقدامات ہیں ان کے چیک اینڈ بیلنس کے لیے، ان کو روک تھام کے لیے؟ میڈم اس میں ایک تو ہم نے ہر مل کے اوپر اپنا اسٹاف ڈپیوٹ کیا ہوا ہے، پلس ہمارے ساتھ جو ہے وہ ڈسٹرکٹ گورنمنٹ کی بھی بڑی اچھی کوارڈینیشن ہے، تو دونوں محکموں کا اسٹاف وہاں پہ لگا ہوا ہے. تو ملز کی ہم کڑی نگرانی کی ہوئی ہے. گندم ہم انشور کرتے ہیں جو سینٹر سے ایشو ہو وہ مل پہ پہنچے اور اس کا آٹا بن کے مارکیٹ میں ہے. تو اس میں جو مل خرد برد میں ملوث ہوتی ہے اس کے خلاف ہماری کارروائیاں بھی جاری ہیں. ہم نے تقریباً 2 ماہ کے اندر کوئی 1 کروڑ سے زائد جو ہیں وہ فلور ملز کو جرمانہ کیا ہے، اور اس کے علاوہ 9 سے 10 فلور ملز کے اوپر کے لائسنس ہم نے سسپینڈ کیے ہیں. 3 سے 4 فلور ملز کے اوپر ہم نے FIR بھی دی ہیں، اور تقریباً کو 30 مل کا ہم نے کوٹا بھی سسپینڈ کیا ہے irregularities کی بنا پہ مختلف. اچھا سر، مل کے علاوہ جس آٹے کے پوائنٹس آپ لوگ لگاتے ہو حکومت کی طرف سے، تو مطلب وفر مقدار میں آٹا آ رہا ہے، لیکن پوائنٹس پہ بلیک سٹاکنگ ہو جاتی ہے، پیکنگ کر کے یہ عام جو ریٹس پہ ہے اس پہ آٹا بیچا جا رہا ہے. تو پوائنٹس پہ جو یہ آٹے کی بلیک میلنگ ہو رہی ہے شہریوں کے ساتھ، اس کے لیے آپ کی کیا روک تھام، کیا اقدامات ہوں گے؟ میڈم اس کے لیے میں نے DC صاحب سے ڈسکس کیا تھا. ہم نے پھر جو ہمارے پرائس کنٹرول میجسٹریٹ ہوتے ہیں پورے ڈسٹرکٹ میں، ان کا ایک گروپ ہوتا ہے، تو ہم جو ڈیلی کی سپلائی لسٹ ہوتی ہے وہ ان کے ساتھ شیئر کر دیتے ہیں، تو وہ اپنے اپنے ایریا آف جوریسڈکشن میں بھی چیک کرتے ہیں. کسی جگہ اگر اوور چارجنگ ہو، کوئی بلیک کر رہا ہو آٹا، تو ہم فوراً جا کے وہاں پہ کارروائی کرتے ہیں. تو اس پہ بھی دکانوں پہ بھی ہم نے اس منتھ کے اندر اندر تقریباً کو 3 لاکھ جرمانہ کیا ہے جو دکان والا آٹا نہیں دیتا. اور پھر جس کی ایک دفعہ کوئی ہمیں نظر آتی ہے کہ وہ بے ضابطگی کر رہا ہے تو اس کی ہم دکان سیل کر دیتے ہیں اور اس کے آٹے کی سپلائی بند کر دیتے ہیں. بالکل. اچھا، اس حوالے سے شہری بھی پیش ہیں کہ وہ مطلب جس کو آٹا چاہیے وہ اپنے مطلب کا آٹا لے تو جاتا ہے اپنے مطابق، لیکن وہ اپنے مطابق نہیں، وہ 5 سے 10 تھیلے لے جاتا ہے یا زیادہ لے جاتا ہے، ساتھ والا بغیر آٹے کے گھر جانا پڑتا ہے اور آگے جا کے وہ بلیک میں بیچ دیتا ہے. اس کے لیے کیا روک تھام ہوگی؟ شہریوں کو کیا کہنا چاہیں گے؟ میڈم شہریوں سے بس یہی ریکویسٹ ہے کہ پینک بائنگ نہ کریں. اگر روز بھی ہر شہری 1 تھیلا بھی لے جائیں تو پھر بھی آٹا ملتان میں کافی، لیکن کیونکہ ہمارے بلیک یہاں پہ کچھ عناصر ہوتے ہیں وہ موجود ہوتے ہیں، تو شہری آٹا اکٹھا کرتے ہیں، وہ کر کے شام کو ہوٹلز یا تندوروں پہ زائد قیمت میں فروخت کر دیتے ہیں. تو اس کے لیے بھی ہم نے اپنی طرف سے چیک رکھا ہے. جو ایک دفعہ سیل پوائنٹ سے آٹا لے جاتا ہے ہم نے انک مارکنگ کی ہے، لیکن اس کا بھی کچھ لوگ مس یوز کر رہے ہیں. تو شہریوں سے بس یہی ریکویسٹ ہے کہ وہ آٹا جو ہے وہ آرام سے تحمل مزاجی سے خریدیں، اور روزانہ کی بنیاد پہ بھرپور آٹا آپ کو ہر روز ملا کرے گا یہاں. سر لاسٹ میں یہ بتائیے گا کہ عوام پریشان ہے، ایک تو مہنگائی کی وجہ سے پریشان ہے، دوسرے آٹے نے کمر توڑ دیا، آٹے نے کسر پوری کر دیا. آخر گندم آٹا اتنا مہنگا ہو کیوں گیا ہے؟ کیوں ہماری پہنچ سے دور ہو گیا اور یہ قیمتیں بڑھتی جا رہی ہیں؟ بیسک وجوہات کیا ہیں اس کی؟ میڈم اس میں ایک تو انٹرنیشنل پرائسز بھی ہوتی ہیں، کیونکہ ویٹ جو ہے وہ ایک انٹرنیشنل کموڈٹی بن گئی ہے. تو ایک تو جو پروڈکشن ہے وہ اس لحاظ سے ہماری ڈیمانڈ اور ریکوائرمنٹ کے مطابق نہیں ہوتی. تو پھر گورنمنٹ ہمیشہ جو ہوتی ہے وہ پروکیور کرتی ہے گندم، ایک لمیٹڈ اسٹاک اس کے پاس ہوتا ہے، باقی فلاور ملز کے پاس گندم ہوتی ہے یا لوگوں کے گھروں میں ہوتی ہے. تو کیونکہ گندم کی پرائسز بڑھ چکی ہیں اس وجہ سے لوگ بھی گندم جو ہے وہ لینا چھوڑ دیتے ہیں. تو یہ خاص طور پہ جنوری فیبرری میں سارا پریشر جو ہے وہ گورنمنٹ کے سبسڈی والے آٹے پہ آ جاتا ہے. تو گورنمنٹ بیسکلی کوٹا دیتی ہے شہری علاقوں کے لیے، تو دیہاتوں میں بھی آج کل ڈیمانڈ بن جاتی ہے جس کی وجہ سے تھوڑا سا پریشر آتا ہے، لیکن فرق بڑا زیادہ ہے. اور یہ آج کل کے مہنگائی والے دور میں میرا خیال ہے 600 سے 700 روپیہ فی تھیلا سبسڈی ہے. تو یہ پبلک کے لیے ایک بہت ہی بڑا ریلیف ہے جو اس وقت گورنمنٹ دے رہی ہے. تو جب اتنا ریلیف ہوگا تو اس کے ساتھ پھر آپ کو پتہ ہے ایشوز بھی مختلف آتے ہیں. تو لیکن ہم کوشش کر رہے ہیں کہ ان کو ٹیکل کریں ساتھ ساتھ، اور لوگوں کو آٹے کی بلا تعطل فراہمی جاری رکھیں. جی، ڈپٹی فوڈ کنٹرولر عمیر سید ہمارے ساتھ موجود تھے. ان کا کہنا ہے کہ آٹے کی جو فراہمی ہے وہ حکومت کی طرف سے وافر مقدار میں آٹا پرووائڈ کیا جا رہا ہے، لیکن جو ملیں ہیں اور جو پوائنٹس آٹے کی خرد برد میں ملوث ہیں ان کے خلاف کارروائی کی جا رہی ہے اور آٹے کی فراہمی کو یقینی بنایا جا رہا ہے. جی زرناز گل، آپ کا بہت شکریہ اپڈیٹ کرنے کے لیے. رخ کرتے اجرا مقیم کا، جہاں پر سبسڈی والا سستا آٹا پنجاب حکومت کی نااہلی اور نالائکی کی وجہ سے غریب عوام کی پہنچ سے دور ہو گیا. زرعی صوبے کے لوگوں کو آٹے کے لیے اس طرح سڑکوں پر خوار ہوتے دیکھا گیا. اسی پر آئیے دیکھتے ہیں محمد حامد بھٹی کی یہ رپورٹ.
हुजरा शामकीम और गिरदोनवा के ज़रई अजनास पैदा करने वाले इलाकों में भी सब्सिडी वाले सस्ते आटे का हसूल हुकूमती नालायकी के बायस गरीब आवाम के लिए डरावना ख्वाब बन गया। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक पंजाब के पास 106 दिन के लिए गंदम का स्टॉक 22,05,000 मैट्रिक टन मौजूद था, जो फ्लोर मिलों को 25,000 मैट्रिक टन यौमिया रिलीज होना था, मगर गंदम फराहम की गई 20,000 मैट्रिक टन। इस तरह रोजाना की बुनियाद पर सप्लाई और डिमांड का फर्क बढ़ता गया। नई फसल आने तक पंजाब के पास वाफर मिकदार में गंदम मौजूद है, लेकिन लंगर खानों और पनाह गाहों का विजन रखने वाली PTI और काफ लीग की इत्तेहादी हुकूमत शायद अवाम को भूखा मारना चाहती है। शहरियों का कहना है कि आटे के लिए अवाम को इस तरह ख्वार होते पहले कभी नहीं देखा था। हालात इस कदर संगीन हो चुके हैं कि छीना झपटी और तसादम का खतरा भांपते हुए 10 किलो आटे का थैला भी अब पुलिस की कड़ी निगरानी में फरोख्त करना पड़ रहा है। कैमरा टीम के साथ मोहम्मद अहमद भट्टी। इन सब के साथ SVFN न्यूज से अब तक के लिए इतना ही। मजीद बाखबर रहने के लिए देखते रहिए SVFN न्यूज।